बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सलाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं लाला रुख साहिबा। आप पहले भी सलाम पाकिस्तान पे इनकी वीडियोस देखते रहती हैं और टैरो कार्ड लीडर हैं और रूहानी इल्म भी रखती हैं। और आज इनसे कुछ बात करेंगे जी मुल्क की सियासत के हवाले से। सियासत जौन सी आजकल चमक रही है, ख़ास तौर पे नून लीग की। वज़ीर आज़म नून लीग से, वज़ीर आला पंजाब नून लीग से और सदर पीपल्स पार्टी से हुकूमत बनने जा रही है। अब इस हुकूमत का आगे क्या फ्यूचर है, ये बात करेंगे लाला रुख साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम मैम, वालेकुम अस्सलाम, इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। कैसी हैं आप? बात निकलेगी बहुत दूर तलक जाएगी, लोग बेवजह उदासी का सबब पूछेंगे। देखें, इलेक्शन हो गए, गवर्नमेंट बन गई, चलें, अच्छा हुआ, कर लिया उन्होंने जो करना था, जो करने आए थे, सब प्लान था। मैंने तो सिर्फ यही कहा था कि डोंट वेस्ट टाइम इन इलेक्शंस एंड मनी। पाकिस्तान के पास इतना पैसा नहीं है, बट ये भी रिक्वायरमेंट थी IMF की कि जी इलेक्शन कराए जाए। फेयर एंड फाइनल इलेक्शन तो कभी पाकिस्तान में हुए ही नहीं है, ना हमने देखे हैं ना कभी देखेंगे जब तक मशीन्स नहीं लगती। और मज़े की बात पता है क्या है, पाकिस्तानी कौम इतनी जीनियस कौम है ना कि इसको हर चीज़ को मैनिपुलेट करना आता है। अगर हमने यहाँ मशीनें भी लगा दी ना, तो इनको कोई मशीनों के साथ भी टक टुक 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 करना आ जाएगा। आपको मैं एक वाक़या सुनाती हूँ कि अमेरिका में पे बूथ्स होते हैं। आपको पता है वहाँ पैसे डालो तो आप, यहाँ भी बीच में लगा था कॉल, क्या कोई पाकिस्तान में भी लगा था जहाँ आप सड़क कॉइन्स डाल के सड़क पे आप कॉल कर सकते थे। टेलीफोन बूथ। टेलीफोन बूथ। अब मैं जब इंग्लैंड फर्स्ट टाइम गए 1992 में, तो मैंने देखा तो इट वाज समथिंग वेरी गुड। अमेरिका में एक बूथ था जिसमें पैसे नहीं होते थे मगर उससे कॉल्स हुई होती थी, और सारी कॉल्स पाकिस्तान होती थी। जो हेड ऑफ द एरिया था उसके अंडर आ गया कि जी यहाँ से अगर $100 की कॉल्स हो रही है महीने में, $100 हैं तो अंदर नहीं, ये किस तरह से हो जाती हैं। तो उन्होंने फाइनली किसी को कहा, या सर्वेलेंस का कैमरा लगाया है, बड़ी पुरानी बात है। तो उन्होंने कहा कि देखते हैं क्या होता है। एक बंदा आया, वो कोइन की तरह एक चीज़ डाले और थोड़ी देर बात कर ले। फिर जब वो ख़त्म हो, टंग आवाज़ आए कि जी ख़त्म हो गया कॉइन, आपका जो वैल्यू होती है ना, फिर वो एक डाले। इस तरह उसने 3-4 दफ़ा किया, फिर वो अक्सर आता था, वही नंबर था पाकिस्तान का। जो उसने क्या किया हुआ था, उसने बिल्कुल कॉइन की शेप के फ्रोज़न इतने इतने डिस्क्स बनाए हुए थे। अब मशीन बेचारी को क्या पता कि अंदर डॉलर आ रहा है कि बर्फ़ का पीस आ रहा है। वो तो एक सर्टन चीज़ को एक्सेप्ट करती है ना, उसके अंदर वाइजर्स लगे होते हैं, जो भी वट एवर द टेक्नोलॉजी। बट आई एम वेरी श्योर कि वी कैन प्ले विद एनी थिंग इन पाकिस्तान। बहरहाल अकॉर्डिंग टू माई प्रोडिक्शन, मैंने आपको कहा था कि मिक्स पॉच बनेगा, घोटाला बनेगा, कुछ इधर के कुछ उधर के कुछ उधर के, किसी एक हाथ के में पावर नहीं आएगा। और एग्जैक्टली वही हुआ है कि पावर जो है वो सारा बिखरा हुआ है। अब इस वक्त आई थिंक द बेस्ट ऑप्शन शुड हैव बिन कि हमारे खान साहब आगे बढ़ते और लेसर ईवल के साथ, या जो उनको बेहतर लगता, क्योंकि नून लीग पंजाब और फ्रंटियर दोनों पे कब्ज़ा करना चाह रहे थे। सो खान साहब के लिए ये बहुत बेहतर होता अगर वो आसिफ साहब के साथ हाथ मिला लेते। और सिंध तो उनको, उसको पता था कि मिलना ही उनको है, और मिल भी गया। मगर कम अज़ कम जो पंजाब में ये नून लीग का पावर था, इसको वो तोड़ने का उनके पास गोल्डन चांस था। अब देखो, बाज़ दफ़ा क्या होता है, हम तो प्रेडिक्शंस करने वाले हैं, हमें तो आवाज़ आती है, हम बता देते हैं, लेकिन कुछ एनालिसिस भी होते हैं, कुछ देखते भी हैं। अब मैं जब रात को बैठ के सोचती हूँ, खान के बारे में नहीं सोचती, मैं अपने बारे में सोचती हूँ, या पाकिस्तान के बारे कवर मार गई आप। में। कवर क्या मार गई, मैं रात को खान के बारे में क्यों सोचूंगी यार। मैंने कल इतना अमेजिंग सीरियल देखा, शानाना। अब उसमें खान का क्या ताल्लुक था, वो सारा एल्व्स एंड गॉबलिन्स एंड ट्रोल्स और इनके बारे में था, उसमें खान कहाँ आता है। लेकिन मैं ऐसे जब पाकिस्तान के बारे में सोचती हूँ या थोड़ी देर ख़बरें देखती हूँ, तो मुझे टिंग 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 एक बेल बज रही होती है कि दिस वाज द गोल्डन अपॉर्चुनिटी, ही शुड हैव टेकन टू ब्रेक द पावर। ठीक है, चलिए। मरियम को बहुत दिल था कि वो चीफ मिनिस्टर बनती पाकिस्तान की, पंजाब की। और आपने उनका कल माशाल्लाह हुस्न का छलका और उनकी चाल का झलका
آپ نے دیکھا وہ کیسے آئی اسمبلی میں یوں یوں کرتی, کیا فراٹے سے ان کے کیا خوبصورت سوٹ تھا. آپ تو مرد ہیں, پتہ نہیں آپ نے نوٹ کیا کہ نہیں کیا, ان کی کندھے پہ شال اور ان کا سٹائل. اور کل وہ حلف اٹھائیں گی, دیکھیں کل کون سا جوڑا پہنتی ہیں, کون سے اس کا ہوتا ہے. اس کو تو چاہیے ساتھ دے, یو نو, سوٹ پریزنٹڈ بائی دس کمپنی, تاکہ لوگوں کی مشہوری بھی ہو ساتھ ساتھ. اینی وے, چاچا بنے گا گورنر, بنے گا وزیر اعظم. وزیر اعظم آف آل آف پاکستان. او مائی گاڈ, وی آر ان بگ ٹربل. چلیں دیکھیں جی, ایک بات ہے, ایک تھیوری ہے, میں نے آج دوپہر میں بھی ایک انٹرویو دیا, میں نے اس میں یہی کہا, یہ میں نے پرسوں بلکہ ایک کسی کا سن رہی تھی میں, یہ جو ٹاک شوز آتے ہیں, میں مہر بخاری کو سنتی ہوں غور سے, اس کے ہسبینڈ کو سنتی ہوں, 2-3 لوگ ہیں جن کو میں بات سننا پسند کرتی ہوں. باقی مجھے لگتا ہے کہ ایسی یو نو وہ اسکرپٹ لکھی ہوئی ہے اور بولتے جا رہے ہیں. اس نے کہا آئنسٹائن از ون آف دا موسٹ انٹیلیجنٹ ہائیسٹ آئی کیو پیپل ان دا ورلڈ, رائٹ. آئنسٹائن نے کہا کہ اگر آپ وہی فارمولا اسی طرح سے اسی جگہ پہ انہی چیزوں کے ساتھ کریں گے تو رزلٹ ڈفرینٹ نہیں آئے گا, ٹھیک ہے نا, وہی رزلٹ آئے گا. یعنی کہ آپ نے وہی کتابیں ہیں, مہینہ ہی آپ نے تیاری کی میٹرک کے امتحان کے لیے, تو آپ اگر تیسری دفعہ بھی اٹیمپٹ کر رہے ہیں نا, اور آپ وہی اسٹائل یوز کر رہے ہیں, وہی چیز کر رہے ہیں, تو آپ کا رزلٹ وہی آنا ہے. اب اس ملک نے دیکھ لیا ہے 3 ٹائمز ایک پارٹی کو, 3 ٹائمز ایک پارٹی کو رول کرتے ہوئے. اب وٹ ایور دے سے بسائڈز دا پوائنٹ, میں اس کو ڈسکشن میں بالکل بھی نہیں لاؤں گی کہ خان نے کیا کیا نہیں کیا, اس کی کیا غلطیاں تھیں, کتنا بیچارہ کرپٹ تھا, کتنا ملک کو کھا گیا. واٹ ایور آئی ایم سیئنگ از کہ چاہیے یہ تھا کہ اس وقت اس کو ایک دفعہ, اور اللہ نے بھی اس کے لیے لکھا ہوا ہے, اور ہمارے ملک کو بھی چاہیے. اور دیکھو وہ جتنی مشینری انہوں نے یوز کرنی تھی نا, پوری ملک کی کر لی, رزلٹ کیا نکلا, پھر بھی اس کو میجورٹی ووٹس تو مل گئے نا. سنا نیکسٹ ڈے نون لیگ کو میجورٹی مل گئی. ہاؤ از دیٹ پاسبل کہ آپ کے ملک میں ایک کام ہوتا ہے, آپ کے پیپر جاتے ہیں. آپ ٹیچنگ کبھی کی آپ نے؟ ٹیچنگ ہی کر رہے ہیں. آپ نے کبھی ٹیچنگ کی ہے؟ ہاں جی کی ہے. جب ایگزامز ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے کتنی ٹینشن ہوتی ہے ٹیچرس کے اوپر رزلٹس دینے کی. ہم لوگوں نے وہ سارے پیپرز 35 ایک کلاس میں اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, 5 سیکشنز کے آپ کے پاس پیپرز آتے ہیں, آپ نے سب کے مارکس نکالنے ہوتے ہیں, ایوریج نکالنے ہوتے ہیں, گریڈنگ نکالنی ہوتی ہے, پیپرز بھرنے ہوتے ہیں. اس میں ایک ایک جگہ جہاں آپ نے مارک کاٹا ہے آپ نے لکھنا ہوتا ہے کہ کیوں کاٹا ہے. انگلش کی ٹیچرز پہ تو بہت زیادہ عذاب ہے نا. میتھس کی ٹیچر نے تو دیکھ لیا بھائی فارمولا صحیح ہے, سم صحیح ہے, آنسر صحیح ہے, رائٹ لگا دیا. اب آپ کے پاس ایک ملک میں ایک مشینری ہے, آپ نے کہا جی الیکشنز کرانے ہیں, 5 بجے الیکشنز, ووٹنگ ختم ہوئی. اچھا میری بات سنیں, الیکشن بھی ہو گئے, سارا کچھ ہو گیا. اب میں نے آج جو بات کرنی ہے نا, فیوچر کی بات کرنی ہے کہ فیوچر میں شہباز شریف صاحب نے ملک کا وزیر اعظم بن گئے ہیں, تو اب انہوں نے آگے کیا کرنا ہے اور کتنا عوام کے لیے کام کریں گے وہ؟ دیکھیے مجھے ابھی تک انہوں نے کوئی آواز سنائی نہیں دی, نہ ان کے بیٹھ کر آپس میں کوئی مشاورت جس میں کہ انہوں نے یہ ڈسکس کیا کہ ہم پاکستان کی عوام کے لیے کیا کریں گے. لاسٹ مگر اس بار انہوں نے نا یوتھ کو خاص طور پہ وہ کیا کہ یوتھ کے لیے بڑے پیکیجز لے کے آ رہے ہیں. یوتھ کے لیے وہ اس دفعہ وہ لیپ ٹاپس بھی لائے تھے اور پتہ نہیں کیا کیا لائے تھے. کیا ہوا تھا؟ ابھی بھی یوتھ کے لیے کر رہے ہیں وہ, کیا کیا آئی ٹی زون بنا رہے ہیں, یوتھ کے لیے کر رہے آپ مجھے ایک بات ہیں, ایجوکیشن پہ انویسٹ کر رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, ہمارے ملک میں 77 ایئرس کے بعد بھی ہم میٹرک تک فری ایجوکیشن نہیں دے سکتے. 8ویں تک دے دو, 8ویں کے آگے 2 سال ٹیکنیکل دے دو. ہمارے پاس سب سے زیادہ جو اس ملک میں ہے نا ذرائع ہیں. آئی مین آئی ایم لائک بلاول بھٹو, یو نو, ویری بیڈ ان اردو. جو ہمارے پاس ہائیسٹ ہے وہ ہیومن ریسورس ہے, ٹھیک ہے, اور ہم اپنے ہیومن ریسورس کو ضائع کر رہے ہیں. ان کو چاہیے بجائے لیپ ٹاپ دینے کے یا آئی ٹی, اگر ہم زراعت پہ بھی چلے جائیں تو زراعت کی طرف زیادہ انویسٹ کریں, کیونکہ وہ اس سے ہمارا کتنا بجٹ نکلتا ہے, کتنا کچھ. آپ بتائیں کبھی آپ نے سوچا تھا کہ پیاز 300 روپے کلو, آپ تو گھر کے لیے سودا لاتے ہوں گے, آپ تو گھر کے بڑے ہیں, آپ ماشاء اللہ یو رن اے ہاؤس, یو نو کہ ایکسپینسز کیا ہیں. کل میں نے اپنی میٹ کو 500 روپے دیے, میں نے اسے کہا تھوڑی سی پیاز, تھوڑے ٹماٹر اور ایک میرے لیے اسبغول. یو نو واٹ از اسبغول؟ اتنی سی تھیلی لائی ہے وہ 100 روپے کی.
I was shocked. I was like, کیا یہ وہ چیزیں جو پاکستان میں اگتی ہیں؟ کلونجی، اجوائن، تخم لنگا، یہ چیزیں پاکستان میں اگتی ہیں. بٹ اگین آپ کی بات بہت اچھی ہے کہ ذرائع ہمارے پاس زراعت اینڈ ہیومن ریسورس، یہ دو ہمارے مین انفراسٹرکچر کے اندر سب سے پاورفل انڈسٹری ہونی چاہیے. اچھا بتائیں کہ یہ حکومت کتنا ٹائم ہے؟ 6 to 8 months. اور آگے الیکشن ہے کیا؟ نہیں، پھر پرانی کہانی. اچھا، وزیر اعظم چینج یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیں، اگر تو نیکسٹ یہ مارچ کے مہینے میں عمران خان ڈزنٹ ٹیک اینی سالڈ اسٹیپس تو پھر تو ہمارا بہت برا حال ہے. نہیں، اب مجھے پہلے یہ بتائیں، عمران خان سٹیپ تو لے گا، مگر عمران خان باہر کب آ رہے ہیں، ان کے کیسز کب ختم ہو رہے ہیں، اور پھر آگے کوئی فرق نہیں پڑ رہا. بھٹی آپ سمجھنا کی کوشش کریں، دنیا اس کے ساتھ ہے اندر بھی. اور آپ مجھے بتائیں، نیلسن منڈیلا نے 20 سال جیل میں گزارے تو کیا اس نے کچھ بھی نہیں کیا؟ کتنے کتنے سال لوگوں نے جیلوں میں گزارے ہیں تو کیا انہوں نے اندر بیٹھ کے کچھ بھی نہیں کیا؟ ہی کین موو ہز مشینری فرام ان سائڈ. کیا مسئلہ کیا ہے؟ کیا آج کل کا دور انٹرنیٹ کا دور نہیں ہے کیا؟ اس کو ساتھ اس کا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ اس کے پاس ایک پاورفل ٹیم آف پولیٹیشنز نہیں ہے. آپ دیکھیں نا، اس کے پاس لیک آف پولیٹیشنز ہے. گیم کھیل رہا ہے پالیٹکس کی، اور لیول پہ کھیل رہا ہے وہ کرکٹ کے یا فٹ بال کے. تو ہی نیڈس ٹو نو کہ کس چیز کا گراؤنڈ ہے. یہ نااہلی ہے. نااہلی ہے نا بھئی، بہت بڑی نااہلی ہے. اگر میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جی میرے پاس 3-4 اہم وہ ہیں پورٹ فولیوز ہیں میرے پاس، میں ایک ایکسلنٹ انگلش کی ٹیچر ہوں، میں ایک بہت اچھی کال سینٹر ٹرینر ہوں، میں ایک انتہا سے زیادہ، پاکستان میں صرف 3 ہیں، میں ایکسنٹ ریڈکشن ٹرینر ہوں. اب میں نے اپنی الگ الگ تینوں سیمیاں بنانی ہیں جس میں میرے اپنے پوائنٹس ہائی لائٹ ہوں. ایسا ہی ہوتا ہے نا، کام کے لیے آپ نے دینے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ عمران خان جب پالیٹکس کھیلنے آئے ہیں اور پولیٹیکل ارینا میں اترے ہیں اور جیل میں بھی تو شوڈ ہی ناٹ ہیو فرسٹ آف آل، بجائے 4 وکیل جمع کرنے کے، اس کو چاہیے تھا 2-3 منجھے ہوئے پولیٹیشنز اپنے ارد گرد رکھتا جو اس کو بتاتے کہ ہاؤ ٹو پلے دا گیم. اچھا، اب بات جون سی ہے، اپوزیشن میں خان صاحب بیٹھے ہیں، حکومت اور اپوزیشن کی آگے کیا ہونے والا ہے؟ اچھا دیکھیں، اگر یہ سب کچھ ڈرائنگ روموں میں ہی ڈیسائیڈ ہوا ہے اور ہونا تھا اور ہم سب کو پتہ تھا، میں نے بھی پہلے آپ کے ساتھ بھی 3 انٹرویو کیے جس میں نے یہی کہا کہ مذاق نہ کریں، نہ کریں، نہ کریں، نہ کریں. اب بھی ٹائم ہے، مارچ کا پورا مہینہ ہے عمران خان کے پاس. ہی کین اسٹل پلے ہز کارڈس، لیکن اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں کیا کھیل رہا ہوں اور میں کس طرح سے کھیل رہا ہوں. اگر وہ خالی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے اندر بیٹھ کے ہائے بڈھی اماں کی طرح انہیں بیوے ہوتی اندر کمرے میں بیٹھی ہوتی ہیں. دیکھیں نا، بغیر کمپین کے آزاد امیدواران نے کتنے سیٹیں نکالی ہیں، تو کوئی کمپین نہیں تھی نا، تو وہ صرف خان کا نام تھا نا، شخصی ووٹ ملے ہیں نا ان کو. تو میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ اگر شخصی ووٹ اتنے ملے ہیں تو اس کے مطلب اس کی شخصیت ہے اس قابل کہ اس کو اتنے بھی مل گئے. ہمیں آپ سمجھ بوجھ کی بات کر رہی ہیں نا. میں سمجھ بوجھ میں اس سینس کی بات کر رہی ہوں کہ عوام تو اس کے ساتھ ہے، ووٹ بھی ڈلے اس کو. واٹ اسٹیپس از ہی ٹیکنگ ناؤ؟ اب کون سے منجے ہوئے پولیٹیشین تھے جن کو ساتھ رکھتے؟ سارے تو اچھے اچھے تھے، شاہ محمود قریشی تھا، پرویز الہی، اور جون سا ہے، اور بھی کتنے، اسد عمر، کتنے لوگ تو ساتھ تھے ان کے. دیکھیں، ایک ہوتا ہے پولیٹیشین جو خود گیم کھیل رہا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے پولیٹیکل ایڈوائزر جو آپ کو طریقہ سمجھاتا ہے. جتنے بڑے انڈسٹریلسٹ ہوتے ہیں نا، وہ اپنے ساتھ اپنی بزنس ایڈوائزر رکھتے ہیں. پولیٹیشین کبھی بھی اپنی گیم آپ کو نہیں سکھائے گا. اچھا میری بات سنیں، ٹھیک ہے اپنی گیم نہیں سکھائے گا، مگر اس ٹائم پہ اب آگے ملکی حالات کیا ہونے والے ہیں یہ بتائیں کہ آپ کے کیا کہتے ہیں ذرائع نہیں آپ کی، یعنی کہ جو علم ہے آپ کے پاس. دیکھیں، ٹو بی ویری آنیسٹ، سچی بات بتاؤں، میں تو بہت زیادہ ڈپریس ہوں. ٹھیک ہے، میں آئی ایم ناٹ ہیپی ایٹ آل. آج میں سن رہی تھی اسپیچ، میں کوشش کرتی ہوں آدھا 1 گھنٹہ خبریں ضرور دیکھ لوں، مگر آدھا گھنٹہ انہوں نے صرف بلاول کی ایک اسپیچ سنائی، اور اس میں کیا تھا؟ اس میں یہ تھا کہ وہ ایک 9 سال کے بچے کی شہادت کا ذکر کر رہا تھا. ہی پلیڈ آن ہز نانا کی شہادت، آن ہز مدر کی شہادت، اور اب وہ ایک بچے کی شہادت جو کہ کہہ رہا تھا کہ جی پرچم اتار رہا تھا MQM کا کہ ہمارا، اور اس کو گولی مار دی پولیس والوں نے، اور وہ اس کو لے کے پورے پاکستان میں گھوم رہا ہے اور پریس کانفرنسز کر رہا ہے. اب دیکھیں، آئی انڈرسٹینڈ پچھلے سال
पंजाब हुकूमत ने अनाउंस किया कि जी आटा देंगे रमज़ान में, रमज़ान फिर आने वाला है हमारे लिए। दिया भी था। रहमत का की जगह अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह हम सब पे इस दफ़ा रहम करे। अज़ाब का महीना होता है, कीमतें बढ़ जाती हैं, हर चीज़, और दिया भी था। और उसमें कितने लोग मरे थे आपने ये देखा? आपने इसको कवर किया कितने मरे? और कब आपने वो आटा खोल के देखा उसके अंदर क्या था? उसके अंदर लिटरली कीड़े लगा हुआ आटा था। अब मुझे बताएं, थर में 2 साल पहले 3 साल पहले बहुत बड़ा कहत आया, खुशहाली आई, लोग खुश साली, बच्चे ऐसे करके अकड़ के मर गए, भूखों से मर गए, परिंदे मर गए। बड़े बड़े गोदाम भरे हुए आटे चावल दाल के लोगों ने कब्जे में रखकर और उनको कीड़े लगा दिए। अब जिस लेट्स फॉरगेट एवरीथिंग, कुछ छोड़ दें, कौन हुकूमत आएगी कौन नहीं आएगा, किसने करना है किसने नहीं करना है, मुझे सिर्फ ये बताएं, आप बता दें मुझे, इस मुल्क में चेक एंड बैलेंस किस चीज़ पर है? किस पे है? मुझसे क्यों पूछ रहे हो? आप भी तो इसी मुल्क में रहती हैं ना। मैंने तो यही देखा कि 40 साल हो गए, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, जिसकी जो मर्जी है खेल रहा है। अच्छा चले, मेरी बात सुने, अब लास्ट में बस वीडियो का टाइम हमारा पूरा हो गया और हम लास्ट में मैं सिर्फ आपसे ये सुनना चाहता हूँ कि आपके जिन्नात क्या कह रहे हैं कि जी खान साहब कब वापस आ रहे हैं? मार्च, मिड मार्च, मार्च अप्रैल, वैसे वो ना आए बाहर तो उसके लिए ज़्यादा बेहतर है। अगर वो ये इसको मार्च में बाहर आने देते हैं उसके लिए ज़रा ज़्यादा बुरा है, टफ़ टाइम होगा। और उसको अगर हो सकता है कि बनी गाला में उसको भी वो जो जेल उन्होंने बना दिया उसको डिक्लेयर कर दिया, वहीं उसको भी रख लें, लेकिन उसके लिए टफ़ टाइम है। उसको अपने, जिसको कहते हैं ना टाइटन योर बेल्ट, अपनी बेल्ट टाइट करो, अपना सब काम सही करो एंड गो इन द राइट डायरेक्शन। अगर आप ये समझते हो कि आपने इस्लामिया दौर का कोई बहुत बड़ा वर्क उल्टाना है तो आप अतातुर्क की रिवोल्यूशन को देख लो, आप किसी अच्छी उसको उठा लो, गवर्नमेंट, किसी कंट्री की गवर्नमेंट को उठा लो, ब्लूप्रिंट्स हैं हर चीज़ के यार, आजकल तो गूगल के ऊपर हर चीज़ के ब्लूप्रिंट्स हैं। आप किसी को गवर्नमेंट रनिंग फॉर्मूला देख लो। पीटीआई में और गद्दार हैं बहुत बहुत आज़ाद उम्मीदवार कहीं इधर उधर होते नज़र आ रहे हैं? आ रहे हैं, छलांगे मारेंगे। जब आप एक बंदे के साथ, मैं कहती हूँ कि जी भट्टी बहुत अच्छा है, या एक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ मैं जाती हूँ मॉर्निंग शो करने के लिए, नियो, वहाँ बड़े अच्छे लोग हैं, मुझे बड़ी इज़्ज़त मिलती है, मैं 2 या 3 लोगों के साथ इंटरेक्ट करती हूँ। जिस दिन वो मुझसे आंखें फेर लेते हैं और नीचे मुझे कोई और इनवाइट भी करे तो मैं नहीं जाऊंगी, बिकॉज मुझे वो रिस्पेक्ट नहीं मिली। अब जो इन्होंने आज़ाद कहकर या वो सुन्नी तहरीक के अंडर आए हैं या जिस परचम के नीचे भी आए हैं, अगर उन्होंने इतना भी साथ दिया है तो इस वक्त खान साहब शुड बी शेकिंग हैंड्स एंड वेलकमिंग। एंड क्यों नहीं थे आज असेंबली में पीटीआई का प्रेजेंस या सुन्नी तहरीक का प्रेजेंस? आज क्यों नहीं था पंजाब में, पंजाब असेंबली में? क्योंकि मेरे पास एक लड़का गया जो वहाँ उसको कवर करने जा रहा था, तो मैंने भी थोड़ी देर लगा के देख लिया, मुझे तो नहीं नज़र आए कहीं भी, ना कोई शोर मचा रहा था। दे शुड बी समथिंग। आप बाहर खड़े होकर ऑब्जेक्शन कर रहे हो, आपको जब सीट मिल गई है, आपने वोट ले ली है, तो आप अंदर जाके करो ना। आई टेल यू अ लिटिल थिंग इंसिडेंट, सिर्फ 2 मिनट दे मुझे। मैं उम्रा करने गई, मैं जहाँ वहाँ बाहर भी, मस्जिद नबवी के बाहर भी जगह बनी होती हैं, वो ऐसे रेलिंग सी लगा देते हैं जब नमाज का वक्त होता है कि जी हाँ औरतें नमाज़ पढ़ेंगी, औरतों का साइड होता है, फिर मर्द। मैं जहाँ अपनी जाय नमाज डालने लगूँ, एक आदमी आए रेलिंग लगाने के लिए, मुझे कहे गो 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 गो। मैं आगे चली गई, मैंने कहा शायद यहाँ जगह कम है, आगे गई तो फिर मैंने ऐसे बाहर वाली जगह पे ना वो रेलिंग के वहाँ मैंने अपनी जाय नमाज लगाई, तो मुझे कहते गो गो गो। मैंने कहा गो वेयर? कहते गो इनसाइड, यल्ला मस्जिद, मस्जिद नबवी सामने है, तुम्हारे अप्रोच में है, तुम उसके अहाते में खड़े क्यों नमाज पढ़ रहे हो जब तुम्हें 70 नमाज़ों का ज़्यादा सवाब मिल रहा है अंदर जाके पढ़ने का? जब आप एक जगह में इलेक्ट हो गए हो नेशनल असेंबली में, आपने वोट ले लिए हैं, तो वाई आर यू नॉट गोइंग इनसाइड और वहाँ खड़े हो के आप ऑब्जेक्शन करें या बोलें या बताएं? ज़ुबान दी है अल्लाह ने, गुफ्तार दी है आपको, इलेक्शन आप जीत कर आए हैं, आप वोट्स लेकर आए हैं, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। बिलावल भुट्टो में अब कितना कॉन्फिडेंस आ गया, तुम उसकी आजकल की स्पीचें सुनो और तुम उसकी 2 महीने पहले की स्पीचें सुनो, ऐसे लगता था छोटा बेबी बोल रहा है। मैंने उसको हर वीडियो में ये कहती थी ना, बच्चा है, बेबी है, भाई है कि बाजी है, माशाल्लाह ही इज़ ग्रोन। उसको कॉन्फिडेंस किस चीज़ ने दिया? उनकी वोट्स ने दिया। ठीक है, तो ये जो कहते हैं ना कि वोट को इज्जत दो, वोटर को भी इज्जत दो, वोटर को भी इज्जत दो। और खान साहब के हवाले से इनके जिन्नात ने जो इनको बताया है वो यही है कि जी अभी जो सा है
خان صاحب کو مارچ تک مارچ اپریل صبر کرنا چاہیے, اس کے بعد باہر آنا چاہیے, پھر ان کے لیے ساری چیزیں سیدھی ہو جائیں گی. بہت شکریہ میم. سلام پاکستان.